बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि हुकूमती इक़दामात सिर्फ बयानात तक महदूद हैं। बच्चों में खसरा की वबा बेकाबू होने लगी। लाहौर समेत पंजाब भर में खसरा से मुतासरा 3 बच्चे जिंदगी की बाजी हार गए। जाँ बहक होने वाले 2 बच्चों का ताल्लुक लाहौर, एक का फैसलाबाद से है, जबकि लाहौर में खसरा से मुतासरा मरीज बच्चों की तादाद 317 हो गई है। इसी पर मजीद तफसीलात जानने के लिए बात कर लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ मोहम्मद बिलाल हमारे साथ मौजूद हैं। जी बिलाल, बताइए। जी बिल्कुल, लाहौर समेत पंजाब भर में खसरा केसेस में इजाफा बदस्तूर जारी है और खसरा से मुतासरा बच्चों के हिफाजती टिकाजात से महरूम होने का भी इंकशाफ हुआ है। जबकि पंजाब में खसरा से मुतासरा 3 बच्चे जिंदगी की बाजी हार गए हैं। सुबह भर में जाँ बहक होने वाले 2 बच्चों का ताल्लुक लाहौर से है, जबकि एक बच्चे का ताल्लुक फैसलाबाद से है। जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों में सुबह भर से खसरा के 243 मुश्तबा मरीज रिपोर्ट हुए हैं, जबकि फैसलाबाद में सबसे ज्यादा 41 बच्चे रिपोर्ट हुए हैं, जबकि लाहौर और खानीवाल से 21 मुश्तबा बच्चे मंजर-ए-आम पे आए हैं। जबकि रवान साल में सुबह भर से खसरा के 2825 केसेस सामने आ चुके हैं, जबकि रवान साल में अब तक खसरे से 20 बच्चे भी जान की बाजी हार चुके हैं। लाहौर में इस वक्त खसरा से मुतासरा मरीज बच्चों की जो तादाद है वो 317 तक पहुंच चुकी है। इस हवाले से सूबाई वज़ीर से प्राइम मिनिस्टर ख्वाजा इमरान नज़ीर की जानिब से कहा यह जा रहा है कि महकमा सेहत के पास खसरा की वैक्सीनेशन मौजूद है और ऐसे बच्चे जिनकी अभी खसरा की वैक्सीनेशन का कोर्स मुकम्मल नहीं हुआ, वालिदैन को चाहिए कि उनकी जो वैक्सीनेशन का कोर्स है उसको मुकम्मल करवाए ताकि खसरा से बचा जा सके। जी, खसरा से बचा जा सके। बिलाल, ये भी बताइएगा कि हमेशा ये होता है कि वबा शुरू हो जाने के बाद ही अमली इक़दामात किए जाते हैं, तो इसकी रोकथाम पहले ही क्यों नहीं कर दी जाती? बिल्कुल, ये गुज़िश्ता कई सालों से जो खसरा से हर साल बच्चे मुतासिर होते हैं, हलाकतें होती है, लेकिन इनकी रोकथाम के हवाले से कोई अमली जो इक़दामात है ये नहीं किए जाते। हमेशा से यही कहा जाता है कि खसरा की कवरेज जो EPI है ये की जाती है ताकि बच्चों को वैक्सीनेशन करवाई जा सके। लेकिन अब ये भी लाहौर न्यूज़ को इंकशाफ हुआ है कि ये जो पेशेंट बढ़ रहे हैं, मरीज बच्चों के जो हालातें हो रही हैं, उनमें से बेशतर ऐसे बच्चे हैं जिनको वैक्सीनेशन ही इनकी मुकम्मल नहीं हो सकी। तो क्या वजह है कि इनकी वैक्सीनेशन मुकम्मल क्यों नहीं हो सकी? जो टीमें घरों में जाती है इनको वैक्सीनेशन बच्चों को क्यों नहीं करवा सकी? तो ये एक सवाल निशान है महकमा सेहत की कारकर्दगी पर। और इस हवाले से जो वैक्सीनेशन का अमल है तो इसमें वालिदैन को भी चाहिए कि महकमा सेहत के पास मुफ्त में ये वैक्सीनेशन मिल रही है और ऐसे बच्चे जिनकी 2 साल में 2 डोजेज मुकम्मल नहीं हुई उनको खुद को चाहिए कि जाके महकमा सेहत के जो टीमें हैं, जो उनके हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ पे जाके अपनी वैक्सीनेशन अपने बच्चों को मुकम्मल कराएं ताकि इस मुहलिक मर्ज से बचा जा सके। और इस मुहलिक मर्ज से बचा जा सके। बिलाल, ये भी बताइएगा कि महकमे सेहत की जानिब से पहले ही इक़दामात क्यों नहीं किए गए? जी बिल्कुल, ये जो खसरा है ये हर साल रूटीन के साथ इन्हीं गर्म मौसम में आता है और हमेशा से बच्चे जो है ये मुतासिर होते हैं। महकमा सेहत की जानिब से जो मौक़िफ़ अपनाया जा रहा है वो यही है कि उनकी जानिब से जो खसरा की रोकथाम के वाले से जो कैंपेन है ये की जाती है, घरों में जाके वैक्सीनेशन करवाई जाती है। लेकिन अब महकमा सेहत मलबा सारा जो आम आवाम है उनके ऊपर डाल रहा है कि वालिदैन क्यों नहीं अपने बच्चों को खुद से जो वैक्सीनेशन का अमल है ये मुकम्मल कराते, चूँकि वैक्सीनेशन का अमल मुकम्मल ना होने की वजह से खसरा के केसेस भी सामने आते हैं। ठीक है बिलाल, आप हमारे साथ ही रहिएगा। तो सूबाई वज़ीर सेहत ने खसरा के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और सारा मलबा पिछली हुकूमत पर डाल दिया है। ख्वाजा इमरान नज़ीर कहते हैं कि गुज़िश्ता दौरे हुकूमत के नुकसानात आज भुगत रहे हैं। खसरा से दम तोड़ने वाले तमाम बच्चों की वैक्सीनेशन नहीं हुई थी। केसेस में इजाफे की वजह भी 5 बरस के बच्चों की वैक्सीनेशन ना होना है। मजीद क्या कहा आपको दिखाते हैं। डेफिनेटली जब हम 2018 में हमारी हुकूमत गई होगी तो मुझे बड़ी उम्मीद है कि हम उस वक्त ज़रूर 90 पे चले गए होंगे। लेकिन चूंकि उसके बाद जो है इसका कोई एनालिसिस सामने ना आया तो डेफिनेटली उसके बाद गवर्नमेंट चली गई और इंतहाई टैलेंटेड लोग, इंतहाई बेहतर लोग, हम तो चले चोर वोर थे, बड़े नेक लोग और मौलाना लोग जो है वो इक़्तिदार में आ गए और शहबाज स्पीड जो है उसका मुकाबला रिवर्स स्पीड से करना शुरू कर दिया गया। एक तरफ शहबाज स्पीड थी जो 43% से 84% पर लेकर गई और उसके बाद इस सूबे में जो रिवर्स स्पीड आई, जो हेल्थ के चैंपियन बनते थे, जिनकी प्रायोरिटी सुना के हेल्थ हुआ करती थी, उनके दौर में जो हुआ वो भी आपके सामने मैं पेशे खिदमत कर देता हूँ। ये जो हमारे पंजाब के पोलियो केसेस हैं 2016 में सलमान रफीक साहब बैठे हैं, इनका क्रेडिट है कि अल्लाह के फजल से 0 केसेस थे। 2017 में एक केस आया जिसका जो सिरा जो था वो भी माजरत से KP से जाके मिलता था। 2018 जो है उसमें फिर मेहनत की गई और 2018 में कोई केस नहीं था। जब हम 2018 में चले गए तो आप ज़रा हालात देखें
تو جو ریورس سپیڈ آتی ہے تو صوبوں کا اور ملکوں کا بیڑا گرک کیسے ہوتا ہے. آئی ایم ناٹ پولیٹیکل کوئی بلیمنگ میں نہیں کر رہا ہوں, فیکٹس اینڈ فگر آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, فیصلہ آپ نے کرنا ہے. 2019 میں ریورس سپیڈ 12 کیسز لے آتی ہے, 2020 میں ریورس سپیڈ 14 کیسز لے آتی ہے. تو یہ وہ المیہ ہے جس کو آج ہم بھگت رہے ہیں. مہنگائی کے مارے عوام کے لیے کچھ ریلیف. پیٹرول کی قیمت میں 4 روپے 76 پیسے کمی کی گئی ہے, جبکہ پیٹرول کی نئی قیمت 268 روپے 36 پیسے مقرر کی گئی. ڈیزل کی قیمت میں 3 روپے 86 پیسے فی لیٹر کمی, نئی قیمت 270 روپے 22 پیسے فی لیٹر مقرر ہوئی ہے. اسی پر مزید بتائیں گے عبدالقادر. ہاں جی بالکل, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی گئی ہے, اور یہ کمی جو ہے اس کے مطابق پیٹرول 4 روپے 74 پیسے, ڈیزل 3 روپے 86 پیسے فی لیٹر تک, مٹی کا تیل 187 روپے 101 روپے 87 پیسے فی لیٹر تک, جبکہ لائٹ سپیڈ ڈیزل جو ہے 3 روپے 88 پیسے فی لیٹر تک سستا کیا گیا. پیٹرول جو ہے 4 روپے 74 پیسے کمی کے بعد جو ہے 268 روپے 36 پیسے فی لیٹر مقرر کیا گیا. یہ ایکس ریفائنری کی قیمت ہے, کیونکہ شہر لاہور میں جو پیٹرول ہے وہ 269 سے 270 روپے تک فروخت کیا جا رہا ہے, جس میں کیریج اور فریٹ چارجز بھی کمپنیوں کی جانب سے شامل کیے گئے. اسی طرح ڈیزل جو ہے وہ 3 روپے 86 پیسے کمی کے بعد 270 روپے 22 پیسے فی لیٹر جو ہے مقرر کیا گیا. ہمارے ساتھ صارفین موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. جی آپ بتائیے گا کہ 4 روپے 74 پیسے کی مناسب کمی ہے؟ نہیں, کوئی کمی نہیں ہے, یہ تو مزاح ہے. 20-25 روپے آپ بڑھا دیتے ہیں, جب کام کرنا ہو تو 4 روپے 3 روپے, یہ کیا ہے؟ یہ ایسے تو نہیں ہوتا. ایک دفعہ آپ قیمت جو ہے نا خاصی, ہماری تو یہ امید تھی کہ 20 سے 25 روپے کم ہوگا پیٹرول, لیکن 4 روپے 3 روپے یہ نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ ریلیف دیں وہاں. جی آپ کیا کہیں گے؟ بھائی جب کرایہ پیٹرول کی وجہ سے بڑھتے ہیں گے, پیٹرول کم ہو جاتا ہے جب بھی کرایہ کم نہیں ہوتے, پیٹرول بڑھتا ہے جب بھی کرایہ بڑھ جاتے ہیں گے. اس لیے پیٹرول کا ایک دفعہ ریٹ لگا دیں تاکہ کم سے کم 5 سال اس کا ریٹ نہ بڑھے, نہ ہی کرایہ والے لوگوں کو مارے. گھر سے سودا لینے نکلو 10 روپے کا, آگے دیکھو 20 روپے کرایہ دینا پڑتا ہے. اس لیے تیل کی کمی کرنی ہے, پرانا ریٹ لے آئے. ہاں جی بالکل, آپ نے شہریوں کی گفتگو سنی. ان کا کہنا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی جو ہے وہ زیادہ ہونی چاہیے تھی, اور شہریوں کی یہی توقع تھی کہ 20-25 روپے فی لیٹر تک کم ہوگی, لیکن یہ کمی جو ہے 4 روپے 74 پیسے فی لیٹر تک کی گئی ہے. جی شکریہ عبدالقادر. مہنگائی کے بھور میں جکڑے عوام حکومتی فیصلے پر بلبلا اٹھے ہیں. کہتے ہیں وزیر اعظم نے پیٹرول کی قیمت میں 15 روپے فی لیٹر کمی کی سفارش کی تھی, مگر صرف قیمت میں 4 روپے 76 پیسے کی کمی کی گئی. بجلی کے بل ادا کریں یا 2 وقت کی روٹی کھائی جائے. مزید کمی ہونی چاہیے. یہ ویسے بھی بہت مہنگائی ہے آج کل کے دور میں, مطلب کہ پیٹرول ضروری ہے سب کے, لازم ہے کہ اور کمی ہونی چاہیے. کم سے کم 50 روپے کم ہو جائے, جیسے گیس کا کم ہوا ہے. جیسے گیس کا 200 روپے ہوا 300 سے, اس کا بھی 300 سے 200 روپے ہو جاتا یا 150 روپے ہو جاتا تو ہمارا گزارا ہو جاتا. بہت کم ہونا چاہیے کہ غریب کی پہنچ تو ہونا اتنی تک. ابھی تو کھانا پینا پورا نہیں ہوتا تو پیٹرول کہاں سے بندہ پورا کرے. غریب انسان کیا کرے, کھانا کھلائے بچوں کو کہ یہ پیٹرول کا کام پورا کرے. کموں پہ جو ہے نا 150 روپے لیٹر ہونا چاہیے. جس طرح مہنگائی کا دور چل رہا ہے نا, وہ یہ ریزنیبل پرائز میں سمجھ آتا ہے کہ یار 150 روپے میں لیٹر ہو تو سمجھ میں آتا ہے. یہ انہوں نے 3-4 روپے 5 روپے 10 روپے کم کر کے انہوں نے 25 پہ 30 روپے پھر بڑھا دینا. جب انکریز کرتے ہیں, ان کا انکریز لیول کتنا ہوتا ہے 15, 20, 25 روپیز, اس کے راؤنڈ اباؤٹ وہ یہ پلے کرتے ہیں. جب یہ ڈاؤن کرتے ہیں تو ڈاؤن آپ دیکھتے ہیں کہ 4 پہ 5 روپے, تو اس میں مطلب نہ ہونے کے برابر ہے. جتنے آپ کو پتہ ہے ایکسپینس چل رہے ہیں پاکستان کی, مہنگائی آسمان کو چھو. وزیر اعظم کی سفارش کے باوجود پیٹرول کی قیمت میں 15 روپے فی لیٹر کمی نہ کرنے کا اقدام لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے. مزید جانتے ہیں لاہور سے محمد اشفاق کی اس رپورٹ میں. وزیر اعظم کی سفارش کے باوجود پیٹرول کی قیمت میں 15 روپے فی لیٹر کمی نہ کرنے کا اقدام لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج. درخواست جوڈیشل ایکٹیویزم پینل کے اظہر صدیق کی جانب سے دائر کی گئی. درخواست میں آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے. درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ عالمی سطح پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑے پیمانے پر کمی ہوئی. وزیر اعظم نے پیٹرول کی قیمت میں 15 روپے فی لیٹر کمی کی سفارش کی. درخواست میں عدالت سے استدعا کی گئی ہے کہ عدالت اوگرا کو وزیر اعظم کی سفارش کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں کمی کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا حکم دے. لاہور ہائی کورٹ کا رجسٹرار آفس درخواست کی جانچ پڑتال کے بعد سماعت کے لیے مقرر کرے گا.